अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे मुसलमानों, अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना अनकरीब है। सनीचर को चांद की 15 तारीख थी, इतवार को 16 और आज 17 हो गई। मगरिब बाद चांद की 18वीं तारीख शुरू हो गई, यानी कल 18वीं तारीख का दिन है। और देखा जाए तो 17 दिन मुकम्मल हो गए। अब हमारे पास 13 से 12 दिन बचे हैं और रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना हमारे आपके बीच में आने वाला है। जो मेरे सामने बैठे हुए लोग, दरअसल उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो इन चीज़ों को खुद भी सीखें और दूसरों को भी बताएं। और जो लोग ऑनलाइन इसमें शामिल हैं उनसे भी मेरी गुजारिश है कि वो सीखें भी और दूसरों को भी बताएं। देखिए, जब रमज़ान मुबारक आता है और रोज़ों का आगाज़ होता है तो जैसे ही चांद नज़र आता है तो हमारी बस्तियों में एक अलग ही फ़ज़ा होती है, एक अलग ही नूर होता है, एक अलग ही कैफियत होती है, एक अलग सी चहल पहल होती है। हाँ, वो 11 महीने एक तरफ होते हैं और रमज़ान मुबारक की रहमतें, उसकी बरकतें, उसका नूर अलग होता है। क्योंकि देखिए, वो पता चल जाता है जैसे ही ईद का दिन आता है तो अंदाज़ा मिल जाता है कि यार जब रमज़ान था तो इस सहरी के वक्त, इफ्तार के वक्त जो बरकतें, जो रहमतें, जो चहल पहल, जो अल्लाह का नूर बस्तियों पे बरसता था, वो आम दिनों में नहीं नजर आता। देखिए, रमज़ान मुबारक हमारे और आपके लिए, सबके लिए बख्शिश और मग़फ़िरत और नजात का ज़रिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स, हज़रत जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाए और उन्होंने बद्दुआ की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हलाक व बर्बाद हो जाए वो शख्स जो रमज़ानुल मुबारक का महीना पाए और अपनी बख्शिश और मग़फ़िरत न करा पाए। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था आमीन, यानी कि वो शख्स हलाक व बर्बाद हो जाए कि जिसे रमज़ान का महीना मिल गया और वो अपनी बख्शिश नहीं करवा पाया। पूरी जिंदगी के गुनाह एक तरफ रख लीजिए और वो रमज़ान मुबारक जिसमें आपकी तकदीर के दरवाजे खुल जाए और आप उस रमज़ान मुबारक में डूब के अपने रब की रज़ा, रोज़े का रखना, नमाजों की पाबंदी, इस्तग़फ़ार, तिलावत कुरान, तरावीह की नमाज और इतना ज़्यादा अल्लाह की याद में डूब जाएं कि 11 महीने की ज़िंदगी एक तरफ और वो 1 महीने की आपकी इबादतें और आपकी ज़िंदगी एक तरफ। तो ये रमज़ान का महीना, एक तरफ 60 साल के गुनाह रख लीजिए और एक तरफ ये 30 दिन रमज़ान के रख लीजिए, जिसमें एक लैलतुल क़द्र की रात भी है। 5 ताक रातों में एक लैलतुल क़द्र की रात भी है। इसमें 10 दिन शुरू के रहमत के हैं, फिर जो अगला 10 दिन का अशरा है वो मग़फ़िरत का है, और फिर उसके बाद जो 10 दिन का अशरा है वो जहन्नम की आग से निजात का है। हर साल अल्लाह अपनी रहमतों के दरवाजे हम पे 1 महीने के लिए ज़बरदस्त तरीके से खोल देता है। क्यों खोल देता है कि मेरा कोई भी बंदा जो अपने गुनाहों के बोझ से थक गया हो और जो चाहता हो कि मैंने बड़े गुनाह कर लिए, बड़ी खताएं कर ली और मैं इन गुनाहों के दलदल से अब बाहर निकला, क्योंकि नहीं मालूम कि जो 15वीं तारीख गुजरी शाबान की, हमें आपको नहीं मालूम कि हम में से किसका नाम जिंदों की फहरिस्त से मुर्दों की फहरिस्त में डाल दिया गया। हमें आपको ये भी नहीं मालूम कि हम में से न जाने कितने होंगे जिनका ये आखिरी रमज़ान मुबारक है, जिन्हें अब अगली साल 15वीं शाबान नहीं मिलेगी और उनका आखिरी रमज़ान मुबारक अभी 13 दिन में देखिएगा, न जाने कितने होंगे कि जिनका ये आखिरी रमज़ान था जो गुजर गया। अब ये रमज़ान भी नहीं मिलेगा जो गुजर गया। तो कहने का मकसद ये है कि हमें तो हर साल इस तरीके से रमज़ानुल मुबारक को गुजारना चाहिए कि जैसे मेरी ये ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान। सहाबा इकराम की ज़िंदगी को आप देखें कि सहाबा इकराम का तरीका ये होता था कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये तरीका होता कि आप 11 महीने बिजनेस करते, तजारत करते, 11 महीना दुनिया के तमाम तर उमूरों को सरअंजाम देते। लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हो या सहाबा हो, जैसे ही रमज़ान का चांद नजर आता, अपने घर बार, बीवी बच्चे, माल दौलत, दुनिया की हर चीज़ को छोड़ के मस्जिद में गोशा नशीन हो जाते।
11 महीने खूब तिजारत, खूब बिजनेस करते साहबा, 1 महीने कोई बिजनेस नहीं, कोई जंग नहीं। किसी भी कैदी को अगर सजा देनी होती तो बादशाह इस्लाम शाबान के महीने में ही दे देते थे। जो भी खरीदो फरोख्त करना होता था साहबा वो शाबान में ही कर लेते थे। हमारे आपकी तरह नहीं 10 रमजान के बाद करेंगे, वो रमजान की तैयारी शाबान में करते थे। हम रमजान में ईद की तैयारी करते हैं, जबकि ईद की तैयारी तो न वाजिब है, न फर्ज है, न सुन्नत है। बेहतरीन लिबास मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो कोई बात नहीं। बेहतरीन लज्जतदार खाना मिल जाए तो अच्छी बात, नहीं मिला तो कोई तो भी अच्छी बात। कोई फर्ज या सुन्नत या मतलब कोई फर्ज नहीं है कि आपको नए कपड़े पहनने हैं। हाँ, रोजे फर्ज है, रोजे फर्ज है। न जाने में कितने लोग अब तो वो रोजे भी नहीं रहे जो मई जून के रोजे होते थे। इस बार तो इंशाअल्लाह हो सकता है 3 मई को ईद उल फित्र का दिन हो, तो जाहिर सी बात है 2 रोजे या 1 रोजे हमें मई के मिलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जो रोजे हम लोगों ने अभी 3, 4, 5 साल 6 साल पहले मई जून के रख लिए, अब तो वो 36 साल बाद लौट के आएंगे। जो साइकिल पूरी घूमती है ना 1 साल की, 36 साल बाद, यानी कि अब जो रोजे, अब जो ईद 3 मई को अगर पड़ रही है तो 36 साल बाद मई के पहले हफ्ते में आएगी। जो रोजे मई जून के हम लोग रख चुके, अब ये मई जून के रोजे 36 साल बाद लौट के आएंगे। तो जब 36 साल बाद लौट के आएंगे, 36 लम्हों का भरोसा नहीं, 36 दिन 36 महीनों का भरोसा नहीं है। 36 साल में कौन इस दुनिया में रहेगा, कौन नहीं रहेगा, किसे गर्मी के रोजे मिलेंगे, किसे नहीं मिलेंगे। जबकि अल्लाह तबारक व तआला को गर्मी के रोजे और सर्दी का वजू और जवानी की इबादत पसंद है। हमें आपको नहीं पता कि अब हमें ये मई जून के रोजे दोबारा मिलेंगे भी नहीं, या 36 साल बाद जब बुढ़ापे की किस लेवल पे होंगे जब जाके ये मई जून के अब दोबारा रोजे आएंगे। जो रख लिए वो रख लिए, जो महरूम हो गए वो महरूम हो गए। अब मई जून में रमजान आपको 36 साल बाद मिलेंगे। तो कहने का मकसद ये था कि देखा जाए तो सहाबा इकराम रमजान की तैयारी करते थे शाबान में, और हम क्या करते हैं, हम रमजान में ईद की तैयारी करते हैं। हमारे बाजार, हमारा तिजारत, हमारा काम कारोबार रमजान में बढ़ जाता है। हम इबादतों को किनारे कर देते हैं, बाजार में बैठे हुए। जबकि आप रसूल ने फरमाया कि दुनिया की सबसे बुरी जगहों में से जो बुरी जगह है वो बाजार, और दुनिया की सबसे अच्छी जगहों में से जो अच्छी जगह है वो मस्जिद है। तो सहाबा और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मस्जिद की तरफ तशरीफ ले जाते, जैसे रमजान का चांद दिखता, पूरे पूरे महीने के एतकाफ पे बैठ जाते। हम क्या करते हैं, हम 10 तारीख के बाद से बाजारों में भीड़ लगाना शुरू करते हैं। जहाँ बदनिगाही भी हो रही है, जहाँ छूट मक्कारी भी हो रही है, जहाँ तमाम तर गुनाह के काम हो रहे हैं, वहाँ हम लोग भागते हैं। जबकि तरीका ये होना चाहिए था कि हमें जो भी लिबास खरीदने थे, जो भी हमारी इस्लामी बहनों को बेडशीट या दरवाज़ों के खिड़कियों के पर्दे खरीदने थे, जो बर्तन खरीदने थे, जो सूट खरीदने थे, या जो हम लोगों को कपड़े खरीदने होते हैं, शाबान में हमें खरीद लेने चाहिए, ताकि रमज़ान में हम टेलर के यहाँ लाइन लगाए ना खड़े हो। हमें इस बात की टेंशन ना हो कि कपड़े सिलवाने हैं, कपड़े खरीदने जाना है, हम शाबान में ही खरीद लें। रमज़ान सिर्फ नमाज, सिर्फ इबादत, सिर्फ तिलावत, सिर्फ अल्लाह की बारगाह में दिल जुड़ाना, सिर्फ और सिर्फ तक़वा और परहेज़गारी का अल्लाह से लिबास मांगना, इस पे रमज़ान होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ। हमारा रमज़ान दुनियादारी में गुजर जाता है। हमारे रमज़ान अफ्तार हुआ, हम नारी कुलचे खाने के लिए दौड़ना शुरू कर देते हैं, बाज़ारों में घूमते हैं, खाने पीने के होटल आबाद किए रहते हैं। जबकि होना क्या चाहिए था कि तरावी पढ़ी, तरावी के बाद शब बेदारी करते या लेट जाते ताकि सहरी मोड़ जाते, दिन में नमाज पढ़ते, नमाज के साथ साथ क्या तिलावत करते, अपने रब से पहले 10 दिनों में उसकी रहमत मांगते, बाद के 10 दिनों में अपने गुनाहों की मग़फ़िरत उससे तलब करते। और जब ये 20 दिन मिल जाते तो फिर अल्लाह ताला जहन्नम से निजात भी देता। रमज़ान में ही ये फजीलत है, आम दिनों में नहीं कि एक बार सुबहान अल्लाह कहो 70 बार सुबहान अल्लाह कहने का सवाब मिलता है। रमज़ान की फजीलत है कि सुबह में सहरी के वक्त और अफ्तार के वक्त 70-70 हज़ार लोग जिन पे जहन्नम वाजिब हो चुकी होती है, अल्लाह उनको जहन्नम से आज़ादी दे देता है। और जब जुमा का दिन आता है
تو جتنے پورے ہفتے میں بخشے جاتے ہیں اتنے جمعہ کے دن بخش دیے جاتے ہیں. یہ تو بخشش اور مغفرت اور نجات، جنہیں بخشا جا رہا ہے وہ گناہگار ہوں گے، تبھی تو ان کے اوپر جہنم واجب ہو گئی تھی. ان کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے نجات دیتا ہے جو گناہگار تھے، خطا کار تھے. تو جب ان جو 70,000 صبح شام بخشے جا رہے ہیں، ہم بھی رب سے دعا کریں کہ اللہ ان 70,000 میں ہمارا نام بھی داخل فرما دے. تو رمضان المبارک آ رہا ہے، بمشکل 12 سے 13 دن بچے ہوئے. ہمیں جو بھی خرید و فروخت کرنی ہے ہم کریں. روزوں کے لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے بعد جس مہینے کے سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے وہ شعبان کا مہینہ تھا. شعبان میں کثرت سے. اس کی بھی وجہ تھی ہماری آپ کی امتیوں کی تربیت کے لیے. کیوں؟ کیونکہ 11 مہینے ہوتا کیا ہے، آپ دیکھیے پیٹرن کیا ہوتا ہے. پہلا روزہ ہم نے رکھا، تھک گئے. دوسرا رکھا اور تھک گئے. تیسرا رکھا اور تھک گئے. چوتھے تک دھڑام ہم نہیں رکھ پائے. کیوں نہیں رکھ پاؤ گے؟ وہ ہم تھک جاتے ہیں، بہت محنت پڑتی ہے، طاقت ہی نہیں جسم میں پتہ چلتی. وہ نہ پتہ چلنے کی وجہ بتا رہا ہوں. وہ وجہ یہ ہے، پہلی وجہ کہ آج کے وقت میں 90% لوگ کسی نہ کسی قسم کا تمباکو یا تمباکو سے جڑی ہوئی چیزیں کھاتے ہیں. کوئی سگریٹ پیتا ہے، کوئی بیڑی پیتا ہے، کوئی مسالہ کھاتا ہے، کوئی پان کھاتا ہے. تو جب اس میں نکوٹین ہوتا ہے اور جب ہمیں نکوٹین نہیں ملتا ہے، پوچھیے جو لوگ مسالہ چھوڑتے ہیں ان سے پوچھیے ان کا دن میں کیا حال رہتا ہے. ان کے ہاتھ پیروں میں سستی چھائی رہتی ہے، بدن میں لگتا ہے جیسے بخار آیا ہوا. تو ایک تو آپ کی نفس کو آپ نے اتنا زیادہ عادی بنا لیا ان چیزوں کا، تو ایک تو یہ آپ کے اوپر پہلا حملہ ہوتا ہے کہ آپ جو نکوٹین یوز کر رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے آپ کی باڈی میں انرجی نہیں بچتی. آپ کو لگتا ہے انرجی ہوتی ہے، نرو اسٹیمولنٹ نہ ملنے کی وجہ سے سستی رہتی ہے. اوپر سے کھانا پانی بھی بند ہو گیا. ابھی دوہری مار ہو گئی. ایک تو جو لوگ نہیں تمباکو گٹکا یا تمباکو کی چیزیں کھاتے ہیں، نہیں سگریٹ بیڑی پیتے، وہ بیچارے صرف کھاتے پیتے نہیں تو ان کو باڈی میں مطلب کمزوری محسوس ہونے لگتی ہے. شروع میں 2-3 دن، اس کے بعد جسم کی عادت بن جاتی ہے. شروع میں 2-3 دن ان کو کمزوری محسوس ہوتی ہے. اور سوچئے جس کو دوہری مار پڑ گئی، کھانا پانی تو مل ہی نہیں رہا، ساتھ میں گٹکا یا یہ نرو اسٹیمولنٹ جو ہم کھاتے ہیں، یہ گٹکا پان مسالہ یہ سب دوہری مار پڑ گئی. نفس چلا اٹھا اور ہم نے کیا کیا، روزہ ترک کر دیا. اسی لیے دیکھیے جو لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں ان کا طریقہ کیا، منہ میں مسالہ کھائے بھی ملیں گے، کان پوری بھرے ملیں گے، پان بھرے ملیں گے. کیوں؟ کیونکہ کھانے سے زیادہ تو انہیں اس کی ضرورت ہے. تو اس وجہ سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو روزے رکھتے تھے شعبان میں زیادہ، اس کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ 11 مہینے سے ہمارے جسم کی عادت ہو جاتی ختم. 11 مہینے سے کھا پی رہے تھے، عادت تھی کھانے پینے کی. ایک دم سے جب روزہ آیا تو ہمارے جسم کو ایڈجسٹ کرنے میں دقت ہوئی. اوپر سے گٹکا پان مسالہ تمباکو کھاتے تھے، دوہری مار پڑ گئی، ہم چھوڑ دیے. اگر یہی ہم شعبان میں روزے رکھتے، اب جیسے مان لیجیے 13 دن بچے، ان 13 دن میں ایک دن چھوڑ کے ایک دن ہم روزہ رکھتے ہیں. آج رکھا، کل نہیں رکھا، پرسوں رکھا، پھر اس کے بعد نہیں رکھا، پھر رکھا، پھر نہیں رکھا. اس طریقے سے اگر 12-13 دن میں ہم نے 6 روزے رکھ لیے، اگر ہم نے 6 روزے بھی رکھ لیے تو کیا ہوگا، ہمارے جسم کی عادت بن جائے گی. ایک دن رکھا، جسم ٹوٹا، اگلے دن کھانے پینے کو مل گیا. نہیں روزہ رکھا تو کیا ہوا، جسم کو پھر ایک دن روزہ رکھ لیا. ایسا کرتے کرتے کیا ہوتا، ہمارے جسم ایک دن رکھ رہے ہیں، ایک دن نہیں، ایک دن رکھ رہے ہیں، ایک دن نہیں. تو جب ہم شعبان میں ایسے روزے رکھتے ہیں تو ہمارے جسم کی عادت بننے لگتی ہے کہ ہم کام کرتے ہوئے بھی روزہ رکھ سکتے ہیں. پھر جب رمضان شروع ہوتا ہے تو 6-7-8 روزے جو ہم رکھ چکے ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے رمضان میں ہمارے اندر کیا ہوتا ہے، پھر ہمارے لیے روزہ نیا نہیں ہوتا ہے، ہمارے جسم کی عادت بن چکی ہوتی ہے. پھر جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہمیں روزہ اتنا نہیں پتہ چلتا. ہم آپ دیکھیں جو لوگ پورے مکمل 30 روزے رکھتے ہیں، 3-4 دن تو لگتا ہے، اس کے بعد باڈی کی عادت ہو جاتی ہے، ہیبیچول ہو جاتے ہیں سحری کے افطار کے. پتہ ہی نہیں چلتا. اس بار تو الحمدللہ ادھکتر روزے اپریل میں ہی گزر جائیں گے. مئی جون کے وہ تھپیڑے، وہ لو اور وہ گرمی، وہ اس بار تو ملے گی نہیں. تو اب تو تھوڑا اس کے مقابل میں گرم ہے، لیکن اس کے مقابل میں تو کم ہے. تو اب آپ سوچئے اگر ہم نے شعبان میں ہی روزے رکھ لیں کچھ تو ہمارے جسم کی عادت ہو جائے گی.
پھر اس کے بعد رمضان میں ہم سے روزہ چھوٹتا ہوا نہیں نظر آئے گا. اور لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ پہلے دن سے شروع کرتے ہیں رمضان کے, 2-3 دن گزرتے نہیں, روزے بھی چھوڑ دیتے ہیں, کاروبار میں اتنا مبتلا ہو جاتے ہیں, نماز پڑھ لی تو پڑھ لی, ورنہ تراویح بھی 10-12 دن کی پڑھ کے ختم. کچھ تو سوچتے ہیں 3-4 دن کی پڑھ رہے ہیں, کچھ 5 دن, کوئی 1 ہفتہ, کوئی 10 دن, کوئی 12 دن, فارمیلٹی ادا کرنے کے لیے. تو یہ ہم نے ایک قرآن سن لیا, جبکہ ایک قرآن سننا ضروری نہیں تھا. ضروری یہ تھا کہ 20 رکعت آپ ہر روز تراویح پڑھتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ ہم نے طریقے سے کام کرنا چھوڑ دیا. میں نے آج سوچا تھا کہ روزے کے دنیاوی فوائد بتاؤں گا, لیکن میں نے آج اس چیز پہ اس لیے گفتگو کی کیونکہ تاکہ ہمیں آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیوں شعبان میں اتنے روزے رکھتے تھے. اس لیے روزے رکھتے تھے تاکہ ہمارے جسم کی عادت بن جائے. جب رمضان, بھائی نمازوں کے پہلے دیکھیے, سنتیں عموماً نمازوں کے پہلے, جب آپ سنت پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ تھوڑا بہت دل دماغ بھٹکتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جب فرض میں آپ آتے ہیں تو چونکہ سنت آپ پڑھ چکے, سنت میں آپ کا دل ذہن جو اللہ کی ذات سے لگنا تھا وہ کبھی بھٹکا کبھی نہیں بھٹکا, آ گیا. پھر جب فرض پڑھتے ہیں اس وقت دماغ پوری طریقے سے رب کی ذات کی طرف ہوتا ہے. تو اس وجہ سے اگر ہم پہلے سنت پڑھتے ہیں اور پھر اس کے بعد فرائض پڑھتے ہیں, اسی طریقے سے اگر ہم فرض روزوں کے پہلے اگر یہ نفلی روزے رکھ لیں تو الحمدللہ جب رمضان کے روزے آئیں گے تو ہمارا نفس بھی, بے شیطان تو قید کر دیا جاتا ہے, لیکن یہ جو نفس ہے یہ جو مضبوط ہوتا ہے یہ بھی کمزور ہو جائے گا. جو آپ کو تیسرے دن چلا کے آپ سے روزے چھڑوا دیتا ہے, یہ نفس 6 دن میں ٹھنڈا ہو جائے گا. تو انشاءاللہ ہم لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ رمضان المبارک سے پہلے شعبان میں ہی کوشش کرنی ہے کہ ہم چاہے ایک دن چھوڑ کے یا پھر لاسٹ کے 4-5 دن لگاتار رکھ لیں, لیکن اس پہ جسم پہ زیادہ بوجھ پڑے گا. بہتر یہ تھا کہ 1 دن رکھا 1 دن نہیں رکھا, 1 دن رکھا 1 دن نہیں رکھا, تاکہ آپ کے جسم کی عادت دھیرے دھیرے پڑ جائے. اور دوسری چیز, صحابہ اکرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کو صرف اور صرف اپنی عبادت اور ریاضت میں لگایا کرتے تھے. ہم سب کے لیے بخشش اور مغفرت کا سامان بن کے رمضان آیا ہے. عید کا دن ان لوگوں کے لیے خوشی کا دن ہوتا ہے جنہوں نے اپنے رب سے بخشش مانگی ہو, مغفرت مانگی ہو, طلب کی ہو رحمت اس کی, جس نے جہنم کے آگ سے نجات اللہ سے مانگی ہو, جس نے 5 طاق راتوں میں جاگ کے لیلۃ القدر کو پا لیا ہو, وہ خوشی منائے. وہ خوشی تھوڑی نہ منائے جنہوں نے روزے نہیں رکھے. کس بات کی خوشی؟ انہیں تو رونا چاہیے کہ پتہ نہیں اب اگلی سال مجھے رمضان ملے گا کہ نہیں. یہ بخشش کا یہ جو بہترین موقع تھا میرے ہاتھ سے نکل گیا, پتہ نہیں اب رمضان ملے گا کہ نہیں, میں اپنی بخشش مغفرت کرانے کے لیے دنیا میں رہوں گا یا نہیں. تو اسے تو رونا چاہیے بیٹھ کے عید کے دن کہ میری تراویحیں چھوٹ گئی, میرے روزے چھوٹ گئے. بھائی ہم لوگ بزنس میں زیادہ لگتے ہیں نا کام کاج میں, کیوں؟ ارے وہ بہت بازار اچھی چل رہی ہے, بہت اچھی خریداری لوگ کر رہے ہیں, بہت اچھا بزنس ہو رہا ہے. تو میں نے کہا کتنا کما لیتے ہو؟ اگر عام دنوں میں تم 12-15 ہزار کماتے ہو کسی بازار میں اپنا کچھ سامان وغیرہ لے جا کے بیچ کے, تو رمضان کے مہینے میں ہو سکتا ہے 15 کی جگہ 30 کما لو گے, دگنا ہی تو کما لو گے. اور نیکیوں میں کتنا نقصان ہو رہا ہے, نیکیاں اللہ کتنا دے رہا ہے؟ 70 گنا. دنیاوی نفع پا رہے ہو دگنا, اور روزے میں اللہ کتنا دے رہا ہے؟ عبادت ریاضت میں 70 گنا. تو 70 گنا کو چھوڑ کے ہم 2 گنے کی طرف بھاگتے ہیں. تو اس لیے ہم آپ اپنے ذہنوں کو پوری طریقے سے تیار کر لیں کہ رمضان آ رہا ہے, جو کچھ بھی میں نے خریداری کرنی, جو کچھ کرنا ہے ابھی کر لوں گا, تاکہ مجھے بازار میں نہیں جانا پڑے. سحری افطار کے لیے جو سامان لینا ہے وہ روڈ پہ بھی مل جاتا ہے, مجھے بازار میں انٹری نہ کرنی پڑے. میں سب کچھ جوتے چپل موزے جو خریدنا ہے وہ سب میں پہلے ہی شعبان میں خرید لوں, تاکہ مجھے رمضان میں اپنے وقت کو ضائع کرنے کے لیے رمضان کی بھیڑ میں دھکا مکی میں نہ جانا پڑے. اور میں اپنے رب سے اول 10 دن میں رحمت, دوسرے 10 دن کے عشرے میں مغفرت, اور تیسرے 10 دن کے عشرے میں جہنم کی آگ سے نجات پاؤں. اللہ تعالی ہم کو ان سب کے عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.